मैं आज भी वो खत रोज़ अपने कैबिनेट से निकाल कर देखता हूँ जो उसने मुझे लिखे थे, और उन खतों को अपने सीने से लगाकर उसे याद करता हूँ। मुझे यकीन ही नहीं आता कि जो मेरे साथ हुआ था वो हकीकत थी। मैंने तो उससे मोहब्बत की थी और मेरी मोहब्बत इतनी सच्ची और पाकीज़ा थी कि मैं उसे अपनाना चाहता था। मगर आज सिर्फ ये ख़त मेरे पास हैं जिनसे मुझे उसकी महक आती है, और मैं इन खूबसूरत सुहानी शामों की यादों में खो जाता हूँ जो हम दोनों ने एक साथ बिताई थी। लेकिन जैसे ही आंखें खोलता हूँ तो मेरे हाथ में उसका हाथ नहीं होता। यह सब मेरे लिए बहुत तकलीफदेह है, लेकिन मैं रोज़ इसी अजियत के साथ जीता और मरता हूँ। मेरा नाम कामरान है और बचपन से ही मुझे सब कामी कहकर पुकारते थे। मुझे नहीं पता कि मैं खुश नसीब था या नहीं, लेकिन मुझे तो ऐसे लगता था कि बदनसीबी शुरू से ही मेरा पीछा कर रही थी। मेरा ददियाल मुल्तान में था, और जब अब्बा की शादी अम्मा से हुई तो अम्मा कराची से मुल्तान चली गई थी। अम्मा के लिए वहाँ की हर चीज़ नई थी, माहौल नया था और रस्म और रिवाज भी नए थे, क्योंकि अम्मा का ताल्लुक एक ऐसे घराने से था जो काफ़ी मजहबी किस्म के लोग थे। अम्मा शादी से पहले भी पर्दा करती थीं और उनके यहाँ गैर मर्दों का आना जाना भी नहीं था। सब कहते थे कि रिश्ता ही बेजोड़ सा है, क्योंकि अम्मा के लिए उससे पहले भी कई रिश्ते आते थे, लेकिन मेरे नाना ने कोई रिश्ता कबूल नहीं किया था। तो सबको ये लगता था कि वो अपनी बेटी की शादी किसी ऐसे घर में ही करेंगे जिसका माहौल उनके घर जैसा ही हो। लेकिन जब नाना के एक जानने वाले के तवस्सुत से मेरे अब्बा का रिश्ता अम्मा के लिए गया तो मेरे नाना को पसंद आ गया। हालांकि ना तो वो लोग अम्मा वालों से के रिश्तेदार थे और ना ही उनके यहाँ नाना के घर जैसा माहौल था। बस वो मेरे अब्बा की अच्छी नौकरी और उनकी बहुत तारीफ़ें सुनने के बाद इस रिश्ते के लिए आमादा हो गए थे। दरअसल जब अम्मा के लिए अब्बा का रिश्ता आया तो नाना ने अपने जानने वालों से कहकर मुल्तान में छानबीन करवाई, तो सबने अब्बा की बड़ी तारीफ़ें की, और अम्मा तो मेरे नाना की बड़ी नाजों पली बेटी थी। इसलिए मेरे नाना चाहते थे कि उनकी बेटी को शादी के बाद किसी किस्म की कोई कमी ना रहे, और फिर उनका ख्याल था कि जिस घर में मिलजुल कर रहा जाए वहाँ पर बरकतें होती हैं। इसीलिए मेरे नाना ने इस रिश्ते के लिए हाँ कह दी, और वैसे भी जो चीज़ मुकद्दर में हो वो हर हाल में मिलकर ही रहती है। मेरे नाना अब्बू ने मेरी अम्मा को जहेज़ में ज़्यादा सामान नहीं दिया, लेकिन नकद रकम दी थी ताकि वो अपनी मर्ज़ी से अपनी पसंद की चीज़ें अपने ससुराल में जाकर ख़रीद सकें। यहाँ तक कि नाना ने फर्नीचर के लिए भी काफ़ी सारे पैसे दिए थे। शहर बहुत ज़्यादा दूर था, इसी वजह से नाना ने कोई सामान कराची से नहीं ख़रीदा था। शादी की सारी तैयारियां मुकम्मल हो गईं तो शादी का दिन भी आ गया। नाना ने अपनी बेटी को रुखसत किया तो साथ अपने एक बेटे और बहू को भी भेजा था ताकि वो लोग सबसे मिल भी लें, घर बार भी देख लें, और वलीमा अटेंड करने के बाद अम्मा को वापस भी ले आएं। मामू और मामी ने ऐसे ही किया। 4 दिन वो लोग अम्मा के ससुराल यानी मेरे दादा के घर ही रुके, और फिर वलीमा होने के बाद अम्मा को लेकर वापस चले गए। लेकिन जब मामू वापस गए तो कुछ ज़्यादा खुश नहीं थे। नाना ने पूछा कि क्या बात है, तो मामू कहने लगे कि आपने मेरी बहन की शादी क्या सोचकर उन लोगों में कर दी है। वो लोग तो बड़े अजीब किस्म के जाहिल लोग हैं। उनकी तो अजीबो गरीब रस्में हैं जो शादी की रात से अभी तक चल रही थी। अगर हमारी ट्रेन की सीटें बुक ना हुई होती तो शायद अभी भी वो हमें वापस ना आने देते। उनका कहना था कि अभी हमारी रस्में ही ख़त्म नहीं हुई। लेकिन मैं तो इन सब चीज़ों से बहुत उलझ गया था, और शुक्र है कि मैं अपनी बहन को लेकर वापस आ गया। तो मेरे नाना मुस्कुराने लग गए और कहने लगे कि बेटा, हर ख़ानदान के अपने रस्म व रिवाज होते हैं, किसी को ऐसे बुरा भला नहीं कहना चाहिए। अभी तो तुम 2-4 दिन वहाँ रह कर आए हो और तुमने बातें बनाना शुरू कर दी। हो सकता है कि जो अंदाज़ा तुम्हारा है वो लोग वैसे ना हों। और फिर बहन को लेकर आ गए हो तो क्या हुआ, उसने तो वहीं जाकर रहना है ना। ये सुनकर मेरे मामू खामोश हो गए, और फिर कुछ दिन बाद मेरे अब्बा कराची आ गए। वो अम्मा को लेने आए थे, लेकिन नाना को और बाकी सबको हैरत हुई कि वो अकेले ही आए थे। तो अब्बा ने बताया कि उनके साथ उनकी अम्मा ने आना था, लेकिन तबीयत की ख़राबी की वजह से वो नहीं आ सकी। नाना ने अम्मा को अब्बा के साथ रुखसत कर दिया। वो तो चाहते थे कि बड़े मामू अम्मा के साथ जाएं और उनको जो उसका सामान वहाँ से ख़रीद कर दे दें, लेकिन बड़े मामू मसरूफियत की वजह से नहीं जा सके, और छोटे मामू तो पहले ही वहाँ से भागकर वापस आए थे, इसीलिए अब नहीं जाना चाहते थे। तो मेरे नाना ने मेरे अब्बा से कहा कि आप खुद ही अपनी बेगम को साथ ले जाकर सामान ख़रीद लीजिएगा। अब्बा ने उनको यकीन दहानी कराई और सबसे मिलकर वो अपने शहर मुल्तान चले गए। ससुराल जाने के बाद मेरी अम्मा को कुछ दिन में ही अंदाज़ा हो गया कि मेरे मामू का अंदाज़ा दुरुस्त था। अम्मा के ससुराल वाले बहुत अजीब लोग थे, अजीबो गरीब रस्में और रवाज उनके यहाँ बहुत आम थे। वो अम्मा को पर्दा भी नहीं करने देते थे। उनका कहना था कि एक घर में रहकर पर्दे करना अच्छी बात नहीं है, इस तरह आपस में दिलों में फ़र्क पड़ता है। हालांकि घर में पूरा टब्बर रहता था। मेरे दादा दादी, 3 चचा और 2 पुफियाँ घर में थीं, जबकि मेरी अम्मा सबसे बड़ी बहू थी। अब्बा के अलावा बाकी सभी अम्मा के साथ अच्छा रवैया नहीं रखते थे। ख़ासतौर पर मेरी दादी ने तो अम्मा को एक दिन भी सुकून से नहीं रहने दिया।
جو پیسے میرے نانا نے اماں کے جہیز کے سامان کے لیے دیے تھے وہ پیسے بھی دادی نے اماں سے لے کر اپنی بیٹیوں کا جہیز بنا کے رکھ لیا۔ میری اماں نے اپنے گھر والوں سے جھوٹ بول دیا کہ سب اچھا ہے اور سامان لے لیا، مگر کچھ بھی اچھا نہیں تھا۔ سارا دن اماں گھر کے کام کرتی رہتی اور بڑی سی چادر میں خود کو لپیٹ کر رکھتی تھیں، صرف چہرہ نہیں چھپاتی تھی کیونکہ اس پر ساز بہت باتیں بنایا کرتی تھی۔ تین دیوروں کی موجودگی میں اماں کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا کیونکہ ان کے گھر کا ماحول ایسا نہیں تھا اور وہ پردے کی پابند تھی، مگر اب یہاں آ کر وہ مجبور ہو گئی تھیں۔ وہ نہیں چاہتی تھیں کہ کسی بھی وجہ سے ان کا گھر خراب ہو اور ان کے ماں باپ کو تکلیف ہو، اسی لیے انہوں نے سب کچھ خوش اسلوبی اور خندہ پیشانی کے ساتھ برداشت کیا۔ بڑی بہو ہونے کے ناطے گھر کی ساری ذمہ داریاں اماں پر تھیں۔ دو نندوں کے باوجود کاموں میں ان کی کوئی مدد نہیں کرتا تھا۔ صبح سے رات تک وہ چکی میں پستی رہتی اور جب تھکن سے چور ہو کر اپنے کمرے میں جانے لگتی تو میری دادی ان کو اپنے پاس بلا لیتی اور کہتی کہ ہمارے گھر میں رواج ہے کہ بہویں اپنی ساس کے پیر دبا کر ہی سوتی ہیں۔ پھر اماں یہ خدمت بھی سر انجام دیتی تھی۔ اس دوران اماں کو نیند کے جھونکے آتے مگر دادی تو اماں کو ہٹانے کا نام ہی نہیں لیتی تھی، اور پھر جب دادی سو جاتی تو اماں چپکے سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی جاتی اور سونے کے لیے لیٹ جاتی۔ صبح سویرے اماں کو اٹھنا پڑتا تھا۔ اماں کی نیند بھی پوری نہیں ہوتی تھی اور وہ ابا کو بھی وقت نہیں دے پاتی تھیں، مگر ابا یہ سب سمجھتے تھے کہ ان کی بیوی پر کتنی زیادہ ذمہ داریاں ہیں، اس لیے انہوں نے کبھی اماں سے شکایت نہیں کی۔ اماں کہتی تھیں کہ اگر میرا شوہر میرا ساتھ نہ دیتے تو میں کبھی بھی وہاں پر 2 دن نہ ٹھہر سکتی تھی۔ صبح کا ناشتہ، پھر صفائیاں، دوپہر کا کھانا اور شام تک باقی کام، پھر رات کے کھانے تک کی ذمہ داری اماں پر تھی، یہاں تک کہ وہ کھانا بھی اکیلے ہی دسترخوان پر لگاتی، کوئی بھی اماں کی مدد نہیں کرتا تھا۔ اور پھر جب شادی کے 3 مہینے بعد اماں امید سے ہوئیں تو ابا انہیں ڈاکٹر کے پاس لے کر گئے۔ لیڈی ڈاکٹر نے اماں کو آرام کرنے کے لیے کہا کیونکہ اماں بہت کمزور تھیں اور خون کی بھی کمی تھی، اس وجہ سے اماں کا بلڈ پریشر بھی لو رہتا تھا۔ ابا نے کلینک میں تو ڈاکٹر کو یقین دہانی کرائی کہ وہ اماں کا خیال رکھیں گے اور مکمل آرام کروائیں گے، کیونکہ ڈاکٹر کی سخت ہدایات تھی کہ اماں کو کم سے کم شروع کے 3 مہینے بیڈ ریسٹ کی اور اچھی خوراک کی ضرورت ہے۔ گھر آ کر ابا نے یہ خوشخبری سب کو سنائی تو سب بڑے خوش ہوئے، اور جب ابا نے بتایا کہ ڈاکٹر نے اماں کو بیڈ ریسٹ کا کہا ہے، اس پر سب کا منہ بن گیا۔ خاص طور پر دادی نے بہت باتیں بنائیں اور کہنے لگیں کہ ہمارے گھر کی بہو اور بیٹیاں ایسی حالت میں ڈاکٹروں کے پاس نہیں جاتی، وہ تو تم اسے لے گئے، دیکھا نا ڈاکٹر نے کیسے جھوٹ بول دیا تھا کہ ہر مہینے تم وہاں جاتے رہو اور اس کے پیسے بنتے رہیں۔ دادی نے کہا کہ میں خود اپنی بہو کا خیال رکھ سکتی ہوں، اسی لیے آئندہ اسے لے کر جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور پھر دادی نے ایسا خیال رکھا کہ نہ تو اماں کے کسی کام میں کمی آئی اور نہ آرام کرنے کا وقت مل پایا، جس کا یہ نتیجہ نکلا کہ اماں کا مس کیریج ہو گیا۔ دوسری طرف اماں کے گھر والے جب بھی فون پر بات کرتے تو اماں ان کو سب اچھا ہونے کا دلاسہ دے دیتی، اور پھر جب اماں کی طبیعت خراب ہوئی تو اماں کے بڑے بھائی اور بھابھی ان سے ملنے ملتان چلے گئے۔ ان کے سامنے تو دادی نے خوب دکھاوا کیا، جیسے اماں کا بہت خیال رکھتی ہوں، کوئی کام تک نہیں کرنے دیا، تو ان کو یہی لگا کہ ان کی بہن وہاں بہت سکون میں ہے اور خوش ہے۔ لیکن نانی کے کہنے پر میرے ماموں اس وقت اماں کو اپنے ساتھ لے گئے۔ اپنی ماں سے مل کر میری اماں بہت روئی تو نانی کا دل پریشان ہو گیا۔ انہوں نے بہت پوچھا، لیکن اماں نے ان کو یہی دلاسا دیا کہ وہ اپنے گھر میں خوش ہیں، بس بہت دور ہونے کی وجہ سے گھر والوں کی یاد بہت آتی ہے۔ تو نانی بھی اداس ہو گئی۔ پھر اماں 15 دن نانی کے پاس ہی رہیں۔ اس دوران اماں نے آرام بھی کیا اور اچھی خوراک بھی کھائی۔ کام کے بوجھ کے ساتھ دل و دماغ بھی کوئی بوجھ نہیں تھا، اسی لیے بہت جلدی ٹھیک ہو گئی۔ اور پھر ابا اماں کو واپس لے آئے۔ سسرال واپس جانے کے بعد وہی دن رات کے کام شروع ہو گئے اور اماں نے بغیر کسی شکوے کے سارے کام سنبھال لیے۔ اس طرح مزید 6 مہینے گزرے تو اماں کی دیورانی آ گئی۔ دیور کی شادی کے وقت جتنے کام اماں نے کیے تھے اتنے کام تو گھر کے نوکر بھی نہیں کرتے، لیکن اماں کو یہ امید تھی کہ دیورانی کے آنے کے بعد شاید ان کی ذمہ داریاں بھی کچھ کم ہو جائیں اور کوئی ہمدرد بھی ان کو مل جائے، اور بہت زیادہ حد تک تو نہیں مگر ایسا ہوا ضرور۔ میری چچی اچھی عورت تھی، وہ اماں کا احساس بھی کرتی تھیں اور خیال بھی رکھتی تھیں، لیکن میری دادی دونوں بہوؤں کو آپس میں زیادہ بات نہیں کرنے دیتی تھی، کیونکہ دادی کا خیال تھا کہ اگر گھر کی بہویں اکٹھی ہو جائیں تو سسرال والوں کے خلاف ہو جاتی ہیں، جبکہ یہ سوچ اتنی غلط تھی۔ حالانکہ حقیقت تو یہ ہے کہ اگر بہویں اکٹھی رہیں تو بیٹے بھی اکٹھے رہتے ہیں اور سسرال میں لڑائی جھگڑے نہیں ہوتے، لیکن یہاں تو ساری منطقیں الٹی ہی تھیں۔ ادھر میری دونوں پھوپھیاں بھابھیوں کی شکایتیں اپنی ماں سے کرتی رہتی تھیں۔ شروع میں تو ان لوگوں نے چچی کو بھی بڑا پریشان کیا، لیکن اماں کے ہونے کی وجہ سے وہ جلدی سب کا مزاج اور ماحول سمجھ گئی تھیں۔ پھر انہوں نے اماں کا ہی ساتھ دینا شروع کر دیا، کاموں میں بھی اماں کا ساتھ دیتی تھیں، اور اگر اماں کی طبیعت خراب ہوتی تو ان کو آرام کرنے کا بھی موقع دیتی تھیں۔ اس طرح اماں بھی ان کا خیال رکھتی تھیں۔ کچھ عرصہ ایسے ہی گزر گیا، اور پھر اماں کے ہاں پہلے بیٹے کی پیدائش ہوئی، جس پر سبھی بہت خوش تھے۔
خاص طور پر ابا اور دادی تو پھولے نہیں سما رہے تھے۔ دادی نے میرا نام کامران رکھا اور زیادہ تر مجھے خود ہی سنبھالتی تھیں، کیونکہ دادی کو اچھی طرح معلوم تھا کہ اگر اماں پر بچے کی ذمہ داری رہے گی تو وہ گھر کے کاموں کے لیے وقت نہیں نکال سکے گی۔ اسی لیے دادی نے شروع سے ہی مجھے اپنے ساتھ اور اپنے پاس رکھنا شروع کر دیا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اماں پہلے کی طرح کاموں میں جٹ گئیں اور شوہر کی طرح ماں کے پاس بیٹھنے کے لیے بھی وقت نہیں ہوتا تھا۔ میری پیدائش کے 7 مہینے بعد چچی کے ہاں بھی بیٹی پیدا ہوئی اور اس طرح گھر میں 2 بچے ہو گئے تھے، لیکن دونوں ہی دادی کے قبضے میں رہتے تھے۔ اماں اور چچی گھر کی ذمہ داریوں میں بوری ہو جاتی تھیں، اور جب میں 1.5 سال کا ہوا تو دادی نے اپنی دونوں بیٹیوں کی شادیاں کر دیں اور اماں کے پیسوں سے خریدا ہوا جہیز ان کو دے دیا۔ ان کے گھر سے رخصت ہونے کے بعد اماں اور چچی کو کچھ سکون ملا تھا۔ اب کم سے کم ان کی شکایتیں لگانے والے اس گھر سے چلے گئے تھے، لیکن ایک نئی قیامت میری اماں کی منتظر تھی۔ ہوا کچھ یوں کہ کام کے سلسلے میں میرے ابا دوسرے شہر گئے تھے، لیکن واپسی پر ان کی بس حادثے کی نظر ہو گئی اور کچھ مسافروں کے ساتھ وہ بھی اس دنیا سے ہمیشہ کے لیے رخصت ہو گئے۔ یہ خبر میری اماں پر قیامت بن کر ٹوٹی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اب ان کے ساتھ کیا ہوگا۔ انہوں نے تو کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ابا ان کو ایسے چھوڑ کر چلے جائیں گے۔ ابا کی وفات پر میرے دونوں ماموں اور مامیاں بھی آئی تھیں۔ نانا اور نانی اتنا لمبا سفر نہیں کر سکتے تھے، اسی وجہ سے وہ وہیں پر بے چین تھے۔ جب میرے بڑے ماموں نے دادی سے کہا کہ ہم اپنی بہن کو عدت کے بعد لینے آئیں گے تاکہ وہ کچھ عرصہ وہاں اماں کے پاس رہ سکیں، تو دادی فوراً کہنے لگیں کہ عدت کی کیا ضرورت ہے، اسے ابھی لے جاؤ، کیونکہ ایک تو یہ پردہ کرتی ہے، دوسرا اب عدت میں بھی ہے، اس لیے یہاں دیوروں کی موجودگی میں اس کو بہت مسئلہ ہوگا۔ ماموں یہ بات سن کر چپ ہو گئے اور اماں کو جانے کی تیاری کا کہہ دیا، لیکن دادی نے جب یہ کہا کہ اکیلی جائے گی، کامران کو میں اپنے پاس رکھوں گی، تو اماں پر جیسے بجلی گر پڑی۔ اماں رونے لگ گئیں کہ میں اپنے بیٹے کو چھوڑ کر کیسے جا سکتی ہوں۔ تو دادی نے کہا کہ ہم کون سا اسے کھا جائیں گے، بلکہ اسے تم سے زیادہ اس کا خیال رکھیں گے، اور میں اپنے بیٹے کی جدائی صرف اس لیے برداشت کر پاؤں گی کہ میرے پاس میرے بیٹے کی نشانی ہوگی، بعد میں اسے تم لے جانا۔ میرے ماموں نے اماں سے کہا کہ ابھی ہمارے ساتھ چلو، بعد میں دیکھیں گے کہ کیا کرنا ہے۔ اس طرح ماموں کے ساتھ چلی گئیں۔ نانا اور نانی اپنی جوان بیٹی کو اس حالت میں دیکھ کر ٹوٹ گئے تھے۔ خاص طور پر نانا ابو نے اس بات کا بہت اثر لیا اور ان کو ہارٹ اٹیک آ گیا۔ ایک اور صدمہ اماں کا منتظر تھا، جب ان کا جان سے پیارا باپ بھی ان کو چھوڑ کر چلا گیا۔ ایک ساتھ 2 لوگوں کا چلے جانا اور بیٹے سے جدا ہو جانا اماں کے لیے کسی قیامت سے کم نہیں تھا، لیکن اماں نے صبر کیا اور اپنی ماں کے ساتھ بھائیوں کے گھر رہنے لگ گئیں۔ اماں جب بھی دادی کو فون کرتی تو اول تو دادی فون ہی نہیں اٹھاتی تھی، اور اگر اٹھاتی تو تھوڑی سی بات کر کے فون بند کر دیتی تھی، اور پھر جب 1.5-2 مہینے گزر گئے تو اماں کے سسرال میں سب نے فون اٹھانا ہی بند کر دیا۔ تب میرے ماموں وہاں گئے تاکہ سب سے مل کر بات بھی کر سکیں اور مجھے بھی اماں کے پاس لے جا سکیں، لیکن انہوں نے تو ماموں کو ذلیل کر کے گھر سے نکال دیا، نہ مجھ سے ملنے دیا اور نہ ہی کوئی بات کی۔ میرے ماموں شریف آدمی تھے، بغیر کسی تماشے کے مایوس ہو کر واپس لوٹ گئے۔ اماں نے اس بات پر بھی صبر کر لیا، کیونکہ وہ جانتی تھیں کہ اگر روئیں دھوئیں گی تو اپنے گھر والوں کو ہی تکلیف دیں گی۔ پھر اس طرح میں دادی کے پاس ہی رہ گیا۔ دادی نے شروع میں مجھے سنبھالا، لیکن اس کے بعد چچی کے حوالے کر دیا۔ چچی نے اپنی بیٹی کے ساتھ ساتھ میری بھی پرورش کی، اور جب میں اسکول جانے لگ گیا تو مجھے چچا خود چھوڑ کر آتے تھے۔ ان لوگوں کو یہ ڈر تھا کہ کوئی مجھے میری ماں کے بارے میں نہ بتائے یا میں وہاں جانے کی بات نہ کروں، اسی لیے دادی اور پھپھیوں نے مجھے میری ماں کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا۔ صرف ایک چچی تھیں جس کے منہ سے میں نے کبھی اپنی ماں کے بارے میں کوئی ایسی ویسی بات نہیں سنی تھی، اور جب میں میٹرک میں پہنچ گیا تو چچی نے مجھے ایک دن ساری کہانی سنا دی کہ میری ماں کے ساتھ یہاں پر کون کون سے ظلم ہوئے اور کس طرح انہوں نے چالاکی سے میری ماں کو گھر سے نکال دیا۔ مجھے یہ سب سن کر بہت غصہ آیا اور سب سے نفرت محسوس ہونے لگی، لیکن چچی نے سمجھایا تھا کہ جب تک تمہاری تعلیم پوری نہیں ہو جاتی اور تم نوکری نہیں کرنے لگ جاتے تب تک خاموشی سے یہاں رہو، اس کے بعد بے شک چلے جانا، اور میں نے ایسا ہی کیا۔ اس دوران میرا اماں سے یا کسی سے بھی کوئی رابطہ نہیں ہوا، نہ ہی چچی کا۔ اور پھر جب میں نے اپنی تعلیم مکمل کر لی تو میری ایک اچھی نوکری لگ گئی۔ اب میں خود مختار تھا۔ اس وقت میں نے اپنی نوکری شروع ہونے کے 6 مہینے بعد درخواست دی اور اپنا ٹرانسفر کراچی کروا لیا۔ کراچی پہنچنے سے پہلے میں نے چچی سے اماں کا نمبر اور ایڈریس وغیرہ لے لیا تھا، اور جب میں کراچی پہنچا تو مجھے جو فلیٹ کمپنی کی طرف سے ملا تھا وہ شہر سے تھوڑا سا باہر کا ایریا تھا، کیونکہ میری فیکٹری بھی وہیں تھی جہاں پر میں مینیجر کی پوسٹ پر کراچی آیا تھا۔ میں نے اماں کو اس نمبر پر فون ٹرائی کیا، لیکن وہ نمبر بند تھا۔ 2 دن تک میں فون لگاتار کرتا رہا، مگر مسلسل نمبر بند آنے کی وجہ سے میں سمجھ گیا کہ یہ نمبر اماں کے استعمال میں نہیں ہے۔ پھر میں ایک دن بتائے ہوئے ایڈریس پر پہنچا تو دروازہ کسی ادھیڑ عمر آدمی نے کھولا تھا۔ میں سمجھ گیا کہ میرے بڑے ماموں ہوں گے، اور میں نے ان کا نام لیا تو وہ حیران ہونے لگے اور پوچھنے لگے کہ تم کون ہو؟ میں نے بتایا کہ میں کامران، آپ کا بھانجا ہوں۔ انہوں نے خوشی سے مجھے سینے سے لگا لیا، ان کی آنکھوں میں آنسو تھے، اور پھر وہ مجھے اندر لے کر گئے۔
वहाँ मुमानी से मिला और छोटी मुमानी भी वहीं पर काम कर रही थी। उनके बच्चे भी आस पास ही फिर रहे थे। फिर मामू मुझे अम्मा के कमरे में लेकर गए, जो जाए नमाज पर बैठी दुआ मांग रही थी। मैं वैसे ही उनके करीब जाकर बैठ गया और जब उन्होंने मेरी तरफ देखा तो मुझे फ़ौरन पहचान लिया और कहने लगी, तुम मेरे कामरान हो ना? ये कहकर उन्होंने मुझे सीने से लगा लिया। हम माँ बेटा उस दिन बहुत रोए। मैं अम्मा की गोद में सर रख कर लेटा रहा। मुमानी हमारे लिए खाने पीने की चीज़ें लाई। सब बहुत खुश थे। ऐसे लग रहा था जैसे मेरी अम्मा के घर ईद का समा हो। तब मुझे पता चला कि कुछ साल पहले नानी का इंतकाल हो गया था। फिर मैंने मामू से कहा कि मेरी नौकरी शहर से थोड़ा दूर हुई है और वहीं पर मुझे फ्लैट मिला है। मैं अम्मा को अपने साथ ले जाना चाहता हूँ। तब मामू ने कहा कि नौकरी की वजह से तुम्हें यहाँ से जाने की इजाज़त दे सकता हूँ, मगर मैं तो ये चाहता था कि तुम भी यहीं पर हमारे साथ रहो। मैंने कहा मैं कोशिश करूँगा कि शहर के अंदर जो ब्रांच है वहाँ पर अपना ट्रांसफ़र करवा लूँ, तब यहाँ पर आ जाऊँगा, लेकिन अभी हमें जाना होगा। और फिर अम्मा ने जाने की तैयारी की। 2 दिन बाद मैं अपनी अम्मा को लेकर अपने फ्लैट पर चला गया। मेरा फ्लैट जिस बिल्डिंग में था वो अभी सिर्फ 3 मंजिला थी और मेरा फ्लैट ग्राउंड फ्लोर पर ही था। सामने कुछ घर थे और ज़्यादातर वहाँ खाली प्लॉट भी मौजूद थे। आस पास फसलें थीं, लेकिन करीब ही छोटी सी मार्केट बनी हुई थी जहाँ ज़रूरत ज़िंदगी की तकरीबन सभी चीज़ें मिल जाती थीं। अम्मा रोज़ वहाँ जाकर सब्ज़ी फल वगैरह ले आती। मैं अम्मा को मना करता कि मैं ले आऊँगा, आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। तो अम्मा कहती कि मुझे अच्छा लगता है मैं अपने बेटे के लिए खुद कुछ लेकर आऊँ और पकाऊँ, क्योंकि मैं सारी ज़िंदगी तरसती रही हूँ, इसीलिए तुम मुझे ना रोका करो। तो फिर मैं खामोश हो गया। उस दिन के बाद मैंने अम्मा को किसी भी काम के लिए नहीं रोका। जो उनका दिल चाहता था, जैसे वो उनको खुशी मिलती थी, वो वही करती थी, क्योंकि मैं बस अब अपनी अम्मा को खुश देखना चाहता था। हमारे वहाँ रहने के तकरीबन 15-20 दिन बाद एक दिन जब मैं शाम को अपनी जॉब से वापस आ रहा था तो मुझे गली के आखिरी घर में से एक लड़की निकलती हुई नजर आई, जिसने सफ़ेद रंग की चादर ओढ़ी हुई थी और वो इतनी खूबसूरत थी, पता नहीं उसके अंदर कैसी कशिश थी कि मैं उसे देखता ही रह गया। हालांकि उससे पहले मैंने कभी किसी लड़की को इस तरह नहीं देखा था। और जब वो मेरे पास से गुजरी तो उसके गुजरने के बाद जो खुशबू मुझे महसूस हुई, वैसी खुशबू तो मैंने कभी सूंघी ही नहीं थी। मैंने पलट कर उसे देखा। वो हौले हौले कदम उठाती हुई गली से निकलकर रोड पर चली गई थी। मैं कुछ देर वहीं पर खड़ा रहा। जब होश आया तो अपने घर में चला गया, लेकिन ना मैं उस खुशबू को भूल पा रहा था और ना ही उस लड़की को। और मैं सोच रहा था कि कौन है। मैं उसके बारे में जानना चाहता था। और फिर जब अगली शाम मैं दोबारा ऑफिस से घर के करीब पहुंचा तो वो फिर मुझे वहाँ से जाती हुई नजर आई। आज उसने सुर्ख रंग की चादर ओढ़ी हुई थी और वो कल से ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। करीब से गुजरी तो वही भीनी भीनी खुशबू मुझे पागल करने लग गई। मैंने पलट कर उसकी तरफ देखा तो वो कल की तरह रोड की तरफ चली गई। मैं मुस्कुरा के अपने घर में चला गया। अब मुसलसल 1 हफ्ते तक यही सब होता रहा। मैं ऑफिस से आता और वो मुझे रास्ते में नजर आ जाती। रोज़ उसने किसी न किसी दूसरे रंग की चादर ओढ़ी होती थी, लेकिन वो मेरी तरफ देखती नहीं थी। वो तो ऐसे गुजर जाती थी जैसे मैं उसे नज़र ही नहीं आता। मुझे ये भी नहीं पता था कि वो कौन है और यहाँ किसके पास रहती है। फिर एक दिन मैंने बातों बातों में अपनी बिल्डिंग के चौकीदार से पूछा तो उसने लाइल्मी का इजहार कर दिया। उसने कहा कि सर, हम अपने काम से काम रखते हैं, हमें नहीं पता कि यहाँ कौन कौन रहता है। फिर मैंने ज़्यादा पूछना मुनासिब नहीं समझा, क्योंकि मैंने तो उससे किसी बहाने से पूछा था। उसके बाद जब इस सिलसिले को पूरे 15 दिन गुजर गए तो एक शाम मैं जानबूझकर गली में उस जगह खड़ा हो गया जहाँ खाली प्लॉट थे। और जब वो लड़की वहाँ तक पहुँची, उस दिन वो मेरी तरफ देख कर मुस्कुराई थी। मुझे तो ऐसे लगा जैसे मेरे चारों तरफ फूल खिल गए हों। मैंने फ़ौरन उससे सलाम किया तो उसने सर के इशारे के साथ मुझे सलाम का जवाब दिया। और फिर 2-3 दिन तक ऐसे ही होता रहा। उसके बाद उसने मुझे एक ख़त दिया और वहाँ से चली गई। मैंने फटाफट ख़त खोल कर पढ़ा तो उसमें लिखा था कि अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं तो करीबी पार्क में आ जाएं। मैं तो बगैर सोचे समझे फ़ौरन वहाँ पहुँच गया। वो पार्क के एक सुनसान कोने में बैठी हुई थी। मैंने उसे जाकर मुखातिब किया तो उसने मुझे पास बैठने का इशारा किया, तो मैं दूसरे बेंच पर कोने पर बैठ गया। उसने मुझसे मेरा नाम पूछा और मेरे काम के बारे में पूछने लगी। वो तो मुझसे ऐसे बात कर रही थी जैसे हम पहले से एक दूसरे को जानते हों। मुझे उसकी बेतकल्लुफ़ी बड़ी पसंद आई। उसका नाम नीली था। जब उसने मुझे अपना नाम बताया तो मैंने गौर किया कि उसकी आंखें भी नीली नीली थीं। मैं मुस्कुराने लग गया। फिर मैंने उससे पूछा कि वो किसके साथ रहती है। तब वो कहने लगी कि आपकी गली के आखिर में जो घर है वहाँ मैं अपने अब्बा के साथ रहती हूँ और मेरा ताल्लुक़ एक बहुत गरीब घराने से है। मेरे अब्बा मूची हैं और घर में सिर्फ मैं और मेरे अब्बा ही रहते हैं। अब्बा की बीमारी की वजह से मुझे नौकरी के लिए जाना पड़ता है, इसीलिए मैं रोज़ाना शाम को घर से निकलती हूँ और एक कॉल सेंटर में जॉब करती हूँ। ये सुनकर मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि उनके घर के हालात ऐसे हैं कि उसे नौकरी करनी पड़ती है। फिर उसने कहा कि मुझे देर हो रही है, ऑफिस पहुँचना है। ये कहकर वो फ़ौरन वहाँ से उठ गई।
मैं भी उसके पीछे ही उठा था, लेकिन यकायक वो मेरी नज़रों से ओझल हो गई। मुझे समझ ही नहीं आया कि वो कहाँ चली गई थी। फिर मैं अपने घर आ गया तो अम्मा ने पूछा, आज इतनी देर क्यों कर दी? मैंने कहा, एक दोस्त मिल गया था। फिर इस सिलसिले को 1 महीना गुजर गया। वो मुझे हर दूसरे चौथे दिन ख़त देती थी और कहती थी कि घर जाकर पढ़ना। मैं घर आकर पढ़ता तो उसमें एक अनजानी सी खुशबू मुझे आती और वो ख़त मैं अपनी अलमारी के कैबिन में रख देता था। हालांकि मैं उससे रोज़ शाम को उसी पार्क में मिलता था, उसके बावजूद वो मुझे ख़त लिखा करती थी। मुझे ये सब बहुत अच्छा लगता था। और जब मुझे उससे मिलते हुए पूरे 2 महीने हो गए तो मैंने उसे कहा कि मुझे अपने ऑफिस के बारे में बताओ कि तुम कहाँ जॉब करती हो, तो उसने इस बात को घुमा दिया। फिर मैं भी भूल गया कि मैंने उससे कोई सवाल किया था। उससे बातें करते करते तो मुझे अपना आप याद नहीं रहता था। मैं उसकी मोहब्बत में पूरी तरह गिरफ्तार हो चुका था। मैंने सोचा कि रोड से बहुत सारी बसें शहर की तरफ जाती हैं तो वो भी किसी कॉल सेंटर में जॉब करती होगी, लेकिन शर्मिंदगी की वजह से मुझे नहीं बता पाती होगी। इसीलिए मैंने दोबारा उससे इस बारे में पूछने की कोशिश ही नहीं की और ना ही उसके अब्बा के बारे में पूछा। मुझे तो समझ नहीं आती थी कि मैं कैसे उसके लिए पागल हुआ जा रहा था। फिर मैंने सोचा कि अम्मा से बात करके उसके रिश्ते के लिए अम्मा को उसके घर भेजता हूँ, क्योंकि तकरीबन 1 महीने बाद मेरा ट्रांसफ़र शहर वाले ऑफिस में होने लगा था। मैं उसके लिए काफ़ी महीनों से कोशिश कर रहा था और अब जाकर मुझे कामयाबी मिली थी और मैं चाहता था कि यहाँ से जाने से पहले पहले नीली के साथ मेरा रिश्ता तय हो जाए। हो सके तो शादी भी यहीं पर करके मैं अब उससे अपने साथ ही ले जाऊँ। मैंने इस बारे में नीली से कोई बात नहीं की थी। मैं उसे सरप्राइज़ देना चाहता था। हमें पार्क में मिलते हुए तकरीबन 3 महीने गुजर चुके थे और मैं उसकी मोहब्बत में इस कदर खो गया था कि मुझे किसी भी चीज़ का होश नहीं था। मैं बस उसे पाना चाहता था। इस दौरान उसके बहुत सारे ख़त मेरे पास जमा हो चुके थे। ख़तों के अलावा मेरे पास कोई और ऐसी चीज़ नहीं थी जिसका ताल्लुक़ नीली से हो। मैंने भी उसे छोटे मोटे कुछ तोहफ़े दिए थे। फिर एक शाम मैंने अम्मा से इस बारे में बात की कि मुझे एक लड़की बहुत पसंद है और मैं उससे शादी करना चाहता हूँ। तो अम्मा बहुत खुश हुई। अम्मा कहने लगी कि बेटा, ये शादी ब्याह के रिश्ते बड़े नाजुक होते हैं, इसीलिए उनमें दिलों का मिलना बहुत ज़रूरी है, वरना कभी खुशियाँ नहीं मिलती। यही वजह थी कि अम्मा मेरी पसंद को अपनी बहू बनाने के लिए राज़ी हो गई थी, जबकि उन्होंने नीली को तो देखा भी नहीं था। फिर अम्मा ने मुझसे पूछा कि वो लड़की कौन है, मुझे उसके बारे में तो बताओ, कहाँ रहती है और उसके घर वाले कैसे हैं। तो मैं कहने लगा कि अम्मा, वो अपनी गली में ही रहती है, लेकिन उसका ताल्लुक़ एक बहुत गरीब घर से है। वो बाप और बेटी अकेले रहते हैं। मैं चाहता हूँ कि ट्रांसफ़र से पहले पहले हम दोनों का निकाह हो जाए। तो अम्मा कहने लगी कि ठीक है, गरीब है तो क्या हुआ, हमें इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता, तो मुझे कल ही उसके घर ले चलो। मैं तो खुशी से झूम उठा। मुझे पूरी उम्मीद थी कि अम्मा कभी भी इनकार नहीं करेंगी और अम्मा ने तो मेरी सोच से बढ़कर अच्छा रिस्पॉन्स दिया था। रात को खुशी के मारे मुझे नींद ही नहीं आ रही थी। मेरा दिल चाह रहा था कि मैं जल्दी से ये खबर नीली को सुनाऊं, मगर फिर मेरा सरप्राइज़ कैसे रहता, और मेरे पास तो उसका फ़ोन नंबर भी नहीं था। मैंने उसे कितनी मरतबा फ़ोन नंबर मांगा, लेकिन वो कहने लगी कि उसके पास फ़ोन है ही नहीं, सिर्फ उसके अब्बा के पास फ़ोन है, लेकिन वो मुझे उनका नंबर नहीं दे सकती। मैं उसकी मजबूरी समझ गया था, इसीलिए खामोश हो गया। लेकिन आज मुझे बड़ी शिद्दत से उस चीज़ का एहसास हो रहा था कि कम से कम मेरे पास फ़ोन नंबर तो होना चाहिए, या मैं उसे फ़ोन ही ले देता। फिर मैं अपनी बेवकूफ़ियों पर हंसने लग गया और अगली शाम का इंतज़ार करते करते सो गया। दूसरे दिन मैं ऑफिस से जल्दी वापस आ गया था। इस वजह से मुझे रास्ते में नीली नज़र नहीं आई। और फिर जब मैंने अम्मा को कहा कि आप तैयार हो जाएं, हम चलते हैं, तो अम्मा कहने लगी कि मैं बस कपड़े चेंज कर लूँ, बाकी सारी तैयारी हो गई है, लेकिन मुझे ये तो बताओ कि उनका घर है कौन सा। तो मैंने कहा कि अम्मा, गली की आखिर में जो घर है, लकड़ी का दरवाज़ा है, वही उनका घर है। अब अम्मा हैरान हो गई। अम्मा कहने लगी कि हमारी गली की आखिर में बाएं साइड पर या दाएं साइड पर। तो मैंने कहा दाएं साइड पर जो घर है, अम्मा मैं उसकी बात कर रहा हूँ। तब अम्मा की हैरानी की इंतहा नहीं रही, क्योंकि अम्मा ने बताया कि बेटा, वहाँ तो कोई घर नहीं है, वहाँ तो 2 प्लॉट हैं जो खाली पड़े हैं। मैं हैरान रह गया। मैंने कहा अम्मा, ऐसे कैसे हो सकता है, मैंने खुद देखा है नीली को उस घर से निकलते हुए और जाते हुए भी देखा है, और उनका दरवाज़ा लकड़ी का है, चले मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने ये कहा तो अम्मा ने फटाफट चादर ओढ़ ली और हम दोनों माँ बेटा घर से निकल कर बाहर गए। तो थोड़ा सा आगे जाकर मेरी हैरत की इंतहा न रही, क्योंकि वहाँ पर वाकई 2 प्लॉट थे, कोई घर नहीं था, बल्कि उन प्लॉटों के सामने जो 2 घर बने हुए थे वो भी लकड़ी के नहीं बल्कि लोहे के दरवाजे थे। अम्मा भी हैरत से मेरा मुंह तक रही थी। फिर वो मेरा हाथ पकड़कर मुझे घर में ले गई और कहने लगी कि बेटा क्या बात है, मुझे सच सच बताओ। तब मैंने अम्मा से कहा कि मैं सच कह रहा हूँ, वो यहीं रहती थी, मैंने उसे यहीं से निकलते हुए देखा था, लेकिन वहाँ तो वाकई कोई घर नहीं है, प्लॉट हैं। ये सुनकर अम्मा का भी सर चकरा गया। तब मैंने अम्मा से कहा कि उसके ख़त भी मेरे पास हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। फिर मैंने जल्दी से अपने कमरे में जाकर वो ख़त निकाले और अम्मा के पास लेकर आ गया। लेकिन जैसे ही मैंने और अम्मा ने वो ख़त खोले, हम पर हैरतों के पहाड़ टूट पड़े, क्योंकि वो
صرف خالی کاغذ تھے، ان میں ایک لفظ بھی لکھا ہوا نہیں تھا۔ مگر مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، کیونکہ میں تو خود ان خطوں کو کئی مرتبہ پڑھ چکا تھا، لیکن اب وہاں کچھ بھی نہیں تھا جو پڑھا جا سکے۔ ہاں، لیکن ان کاغذوں میں سے وہی بھینی بھینی خوشبو آ رہی تھی جو نیلی کے پاس سے آیا کرتی تھی۔ اماں سمجھ گئی تھی کہ کوئی اور معاملہ ہے۔ انہوں نے مجھے کہا کہ ان خطوں کو فوراً جلا دو اور میں تمہارا حصار کرتی ہوں، اور جتنا جلدی ہو سکے ہم یہاں سے چلے جائیں گے۔ میں یہ سن کر خاموش ہو گیا۔ میں بھی سمجھ گیا تھا کہ میرے ساتھ کوئی اور معاملہ ہوا ہے۔ جس لڑکی سے میں ملتا رہا ہوں شاید وہ انسان نہیں تھی۔ اب تو نئے گھر میں شفٹ ہوئے اور میری شادی کو بھی 4 سال ہو چکے ہیں۔ میں اپنی بیوی کے ساتھ بہت خوش ہوں، وہ بہت اچھی ہے، میری ماں کا بھی بہت خیال رکھتی ہے۔ گھر بھی ہم نے ماموں کے پاس ہی لے لیا تھا، لیکن میں اب تک نیلی کو نہیں بھول سکا۔ اس کے وہ خط آج بھی میرے پاس پڑے ہیں جن میں کوئی لفظ مجھے نظر نہیں آتا، لیکن اس کی بھینی بھینی خوشبو مجھے محسوس ہوتی ہے۔ کاش وہ سب میرے ساتھ نہ ہوتا تو میں اس کی یادوں سے آزاد ہی رہتا۔